मोअज़्ज़िज़ सारफिन, मेरी तरफ से आप सबको सलाम और उम्मीद करता हूँगा आप सब खैरियत से होंगे। आज फिर एक नई वीडियो के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर हुआ और मैं उम्मीद करता हूँगा कि इससे पहले वाली वीडियो आप तमाम दोस्तों को पसंद आई होगी और मैं तहे दिल से शुक्रगुज़ार हूँ जो इस चैनल पर आए, जिन्होंने सब्सक्राइब किया, शेयर किया, लाइक और कमेंट्स किया। और मैं ऐसी ही वीडियो आपके लिए बनाता रहूँगा ताकि आपकी रूहानी तरक्की का बायस बन सके। तो मोअज़्ज़िज़ सारफिन, हमने पिछली वीडियो के अंदर बात की थी कि हमारा आने वाला कल कैसा होगा, यानी कि हमारा मुस्तकबिल कैसा होगा और कैसे नबूकदनज़र, मौजूदा इराक और कदीम बाबुल और जिसको बेबीलोन भी कहा जाता है, वो ख्वाब देखता है और ख्वाब को देखकर भूल जाता है, जिसकी वजह से वो इतना सख्त फरमान जारी करता है कि तमाम कसदियों को, फालगिरों को, नजूमियों को, जादूगरों को और जो कोई भी इल्म रखता हो सबको कत्ल किया जाए, क्योंकि उन्होंने मेरे ख्वाब की ताबीर और मेरे ख्वाब को नहीं बताया। तमाम फालगिर, हकीम, कसदी और नजूमी उसे जवाब देते हैं कि तेरे ख्वाब को तब तक कोई नहीं बता सकता जब तक कि खुदा की ज़ात यानी अल्लाह ही ज़ात उस शख्स के साथ ना हो। तो ऐसे में उसे एक शख्स दानियल यानी कि वो नबी भी था, उसे मिलता है और वो उससे मोहलत मांगता है कि मैं तेरे ख्वाब और उसकी ताबीर को बताऊंगा, बस तू मुझे मोहलत दे दे। और दानियल मोहलत मांग क्यों रहा था, आइए हम जानेंगे इस वीडियो के अंदर कि दानियल क्यों मोहलत मांगता है। इससे पहले कि हम जानें कि दानियल क्यों मोहलत मांगता है, नए आने वाले दोस्तों से इल्तमास की जाती है कि आप चैनल को सब्सक्राइब, शेयर और लाइक और कमेंट्स ज़रूर करें, ताकि ये खुदा का कलाम आज से 2605 साल पहले जो किया गया कि कल क्या होगा वो आपके साथ शेयर किया जाए। और दानियल ने मोहलत इसलिए मांगी कि वो जाकर अपने दोस्तों को इत्तला करे। उसके दोस्त हननियल, मिसाइल और अज़रिया थे, जिनको जाकर उसने इत्तला दी कि वो खुदा के हजूर में झुकें ताकि वो हकीमों, कसदियों और फालगिरों को हलाक ना करे। फिर वो अपने दोस्तों के साथ मिलकर खुदा के आगे रहम तलब करने लगे ताकि वो जान सके कि जो नबूकदनज़र बादशाह ने ख्वाब देखा है उसकी हकीकत को जाने और उसकी ताबीर को जाने। वो दुआ कर ही रहे थे कि दानियल पर खुदा का राज खुल गया और उसने खुदा को मुबारक कहा और कहा, बेशक कुदरत और सताइश के लायक वही है जिसने मुझ पर अपना राज खोला, जो कि मैं बादशाह को जाकर बता सकूं। और कहा, बेशक वही वक्तों और ज़मानों को तब्दील करता है, वही बादशाहों को ममजूल और कायम करता है, वही दानिशमंदों को दानिश और हकीमों को हिकमत अनायत करता है। एंड टाइम के दोस्तों, फिर क्या होता है? फिर ऐसा हुआ कि दानियल जलादारों के सरदार अरयूक के पास जाता है और उसे कहता है कि मुझे बादशाह के दरबार में ले चल, ताकि बादशाह के साथ मैं उसके ख्वाब की ताबीर को बयान कर सकूं। और अरयूक बादशाह के पास जाता है और उसे जाकर बयान करता है कि यहूदियों के अंदर एक ऐसा शख्स है जो तेरा ख्वाब और उसकी ताबीर को बता सकता है। तो बादशाह उसे कहता है उसे मेरे दरबार के अंदर लाया जाए। और दानियल ने बादशाह से अर्ज़ की कि वो बेद जो फालगिर, हकीम और जादूगर तुझे बता नहीं सकते, लेकिन आसमान पर एक खुदा है जो राज़ों को आश्कार करता है। उसने तुझ पर ज़ाहिर किया कि आखिरी अयाम में क्या होगा, यानी कि इस दुनिया के एहतताम पर क्या हो। बादशाह तू अपने पलंग पर लेटे हुए ये ख्याल करने लगा कि आइंदा ज़माने में क्या होगा, तो वो जो राज़ों को खोलने वाला खुदा है उसने तुझ पर ज़ाहिर किया कि आइंदा ज़माने में क्या होगा। एंड टाइम के मोअज़्ज़िज़ सारफिन, फिर दानियल ने बादशाह से कहा,
یہ اس لیے نہیں مجھ پر راز کھلا کہ میں بہت حکمت مند ہوں، بلکہ اس لیے کہ لوگ جانیں کہ آسمان پر ایک خدا ہے جو رازوں کے کھولنے والا ہے۔ بادشاہ، تو نے ایک بہت بڑی مورت دیکھی جس کی رونق بے نہایت تھی اور اس کی شکل ہیبت ناک تھی۔ اس مورت کا سر خالص سونے کا، اس کا سینہ اور بازو چاندی کے، اور اس کا شکم اور اس کی ارانیں تانبے کی تھی۔ اس کی ٹانگیں لوہے کی اور اس کے پاؤں کی انگلیاں کچھ مٹی کی تھی اور کچھ لوہے کی تھی، اور ایک پتھر بغیر ہاتھ لگائے کاٹا گیا اور اس مورت کے پاؤں جو کچھ لوہے اور مٹی کے تھے اس پر جا کر ٹکرایا اور اس کے ٹکڑے ٹکڑے کر دیے۔ یہ ٹکڑے تابکستانی کھلیان کے بوسے کی مانند ہو گئے اور ہوا ان کو اڑا لے گئی، اور یہاں تک اس کا کچھ پتہ نہ چلا۔ اور وہ پتھر جس نے اس مورت کو توڑا ایک پہاڑ بن گیا اور تمام روئے زمین پر پھیل گیا۔ اور اے بادشاہ، وہ خواب یہ ہے، اور اب میں اس کی تعبیر تجھے بتاتا ہوں جو خدا نے مجھ پر راز کھولا۔ اے بادشاہ، تو شہنشاہ ہے، خدا نے تجھے قدرت اور عزت بخشی ہے۔ میدان کے چرندے اور ہوا کے پرندے تیرے تابع ہیں، جہاں کہیں بنین و انسان بستے ہیں وہاں کا تو حاکم ہے، اس لیے سونے کا سر تو ہی ہے۔ تیرے بعد ایک اور سلطنت آئے گی جو تجھ سے چھوٹی ہوگی، اس کے بعد ایک اور حکومت آئے گی جو تمام دنیا پر حکومت کرے گی۔ اے بادشاہ، جو تو نے ٹانگیں دیکھی جو لوہے کی تھی، وہ لوہے کی حکومت آئے گی۔ جیسے لوہا کاٹتا اور ٹکڑے ٹکڑے کر ڈالتا ہے، ایسے ہی یہ حکومت آئے گی اور ٹکڑے ٹکڑے کرے گی اور کچل ڈالے گی۔ اور بادشاہ، جو تو نے مورت کے پاؤں دیکھے جو کچھ لوہے اور کچھ مٹی کے تھی، ایسی ہی ایک سلطنت آخری ایام کے اندر برپا ہوگی جس کی حکومت کچھ قوی اور کچھ ضعیف ہوں گے۔ اور دانیال نے معزز صارفین بادشاہ سے کہا، اس حکومت کے اندر ایسا ہوگا جو مورت کے پاؤں تو نے دیکھے جو کچھ لوہے اور کچھ مٹی کے تھے، جیسے لوہا مٹی کے ساتھ میل نہیں کھاتا، اس طرح ہی اس حکومت کے اندر، اس سلطنت کے اندر ایسا ہوگا۔ وہ باہم دنیا کے سامنے تو ایک ہوں گے لیکن ان کے ارادے الگ الگ ہوں گے۔ اس حکومت کے اندر ایسا ہوگا جیسا تو نے خواب میں دیکھا کہ ایک پتھر بغیر ہاتھ لگائے کاٹا گیا اور مورت کے پاؤں پر آ کر لگا، اور اس پتھر نے اس مورت کے ٹکڑے ٹکڑے کر ڈالے اور یہ تمام دنیا پر پھیل گئی۔ یعنی کہ ایک ایسی سلطنت ہوگی جو تمام دنیا پر حکومت کرے گی۔ اینڈ ٹائم کے دوستو، یہ تھا نبوکت نظر بادشاہ کا خواب اور اس کی تعبیر۔ نیکسٹ ویڈیو میں ہم اس کے تاریخی پہلوؤں پر نظر کریں گے تاکہ آپ کو آسانی سے سمجھ آ سکے وہ کون سی سلطنتیں تھیں جو نبوکت نظر بادشاہ نے خواب میں دیکھی اور دانیال نبی نے ان کو بیان کیا۔ ہم نیکسٹ ویڈیو میں تاریخی پہلوؤں پر بات کریں گے تاکہ آپ کو آسانی سے سمجھ آئے اور آپ اس کے لاسٹ سیشن کو اچھی طرح سمجھ سکیں، تاکہ خدا کا کلام ان لوگوں تک پہنچے جو اس بارے میں نہیں جانتے۔ چینل کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں اور سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو دبا دیں تاکہ آنے والی ویڈیوز آپ کو آسانی سے مل سکے۔ اسی کے ساتھ اجازت دیں، خدا حافظ۔